अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बिल आलमीन। पिछले सबक का जहाँ हमने इख्तिताम किया था उसमें ज़िक्र था उन नेक लोगों का कि जो अल्लाह पर, अल्लाह के रसूलों और किताबों पर ईमान लाएंगे, नेक अमल करेंगे तो उनके लिए बहुत अजर होगा जब वो अल्लाह के पास इकट्ठे किए जाएंगे। और बल्कि अगर अल्लाह चाहेगा तो उस अजर को दुगना या उससे भी ज़्यादा करके वो अल्लाह ताला इंसान को लौटाएंगे। लेकिन उसके बरक्स जो लोग अल्लाह की इबादत की तरफ अपने दिल को माइल नहीं करेंगे, अल्लाह की इबादत नहीं करेंगे बल्कि उसको अपने लिए बोझ समझेंगे और तकब्बुर करेंगे तो फिर उनके लिए अल्लाह ने उनके लिए दर्दनाक अज़ाब तैयार कर रखा है। और उस दिन जिस वक्त हर शख्स को अपनी अपनी पड़ी होगी और अल्लाह के अलावा कोई मददगार नहीं होगा तो वहाँ वो बेजारो मददगार होंगे। अब अल्लाह ताला तमाम इंसानों से ख़िताब कर रहे हैं। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि या अय्युहन्नासु, ए लोगो, कद जाअकुम, तहकीक आ गई तुम्हारे पास, बुरहान मिन रब्बिकुम, बुरहान यानी वाज़िह दलील तुम्हारे रब की तरफ से, व अंज़लना इलैकुम, और उतारा हमने तुम्हारी तरफ, नूरम मुबीना, नूर वाज़िह। तफसीर तिबरी, तफसीर इब्न अबी हातिम और इलामा फ़खरुद्दीन राज़ी, इन सब ने यहाँ बुरहान से मुराद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक को लिया है और नूर मुबीन से मुराद कुरान पाक है। बुरहान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए कहा गया क्योंकि वो एक मोज़ा है और कुरान पाक हुज्जत भी है और दोनों करीबुल मानी हैं, इसलिए कि मोज़ात आपकी दलील हैं और नूर से मुराद यहाँ कुरान पाक है। कुरान को नूर इसलिए फरमाया कि इसके साथ अहकाम बयान किए जाते हैं और गुमराही से हदायत पाई जाती है, तो ये नूर मुबीन है जो वाज़िह नूर है। फ़अम्मल्लज़ीना, बस जो लोग आमनो, ईमान लाए, बिल्लाही, अल्लाह पर, वअतसमू बिही, और उन्होंने मज़बूती से पकड़ा उसको, यानी यकसू हो के अल्लाह के दीन के रस्ते को पकड़ लिया और फिर उस पर चले। फ़सयुदखिलुहुम, बस बतकीद दाखिल करेगा उनको, फ़ी रहमत मिन्हु, रहमत में अपनी तरफ से, व फ़ज़लिन, और अपने फ़ज़ल से, यानी अल्लाह ताला अपनी रहमत और अपनी मेहरबानी और फ़ज़ल से उनको ज़रूर रहमत के मुकाम तक पहुंचा देंगे और वो मुकाम जन्नत है। व यहदीहिम, और उनको चलाएगा, इलैही, अपनी तरफ, सिरात मुस्तकीमा, सीधे रास्ते पर। कि जो लोग अल्लाह ताला पर सही मानों में ईमान रखते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करते हैं, दीन इस्लाम पर चलते हैं, तो फिर इनके साथ अल्लाह का वादा है कि उनको सिरात मुस्तकीम पर चलाएगा और अपनी रहमत की जगह में जन्नत में पहुंचाएगा। अगली आयत के शान नज़ूल के बारे में मारुफ़ुल फ़ुरक़ान में लिखा है कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैं बीमारी के सबब बिल्कुल गनूदगी में नीम बेहोश पड़ा था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी इयादत के लिए तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और वही पानी मुझ पर डाला जिससे मुझे कुछ अफाका हुआ। तो मैंने कहा, या रसूल अल्लाह, वारसों के लिहाज से मैं कलाला हूँ, तो मेरी मीरास कैसे तकसीम होगी? तो इस पर अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमाई। कलाला ऐसे शख्स को कहते हैं कि जिसके माँ बाप और औलाद ना हो मगर बहन भाई मौजूद हों। तफसीर इब्न कसीर में है कि क्योंकि बाप की मौजूदगी में तो भाई को विरसे में से कुछ भी नहीं मिलेगा। अगर भाई के साथ ही और कोई मुकर्ररा हिस्से वाला और वारिस हो, जैसे खामिंद या माँ जाया भाई, तो इसे इसका हिस्सा दे दिया जाएगा और बाकी का वारिस भाई होगा। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं, यस्तफ्तूना का, कि ये लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फ़तवा तलब करते हैं। क़ुलिल्लाहु, तो आप कह दें कि अल्लाह, युफ्तीकुम फ़िल कलाला, तुम्हें फ़तवा देता है कलाला के बारे में। इन इम्रुउन हलाका, कि अगर कोई शख्स फ़ौत हो जाए या हलाक हो जाए, लैसा लहू वलदुन, और उसकी कोई औलाद नहीं है, वलहू उख्तुन, और उसकी एक बहन है, फ़लाहा निस्फ़ु मा तरका, तो उसका बहन को आधा मिलेगा, कि उसमें से जो मरने वाले ने तरका छोड़ा है, जो जायदाद उसने छोड़ी है, तो उसमें से उसको आधा मिलेगा। वहुवा यारिसुहा, और वो भाई उस बहन का वारिस होगा। इल्लम यकुल्लहा वलदुन, और अगर इस बहन की कोई औलाद नहीं है, फ़इन कानत तस्नतैनी, बस अगर हैं वो दो बहनें,
یعنی برابر ہے کہ مرنے والے کی حقیقی بہنیں ہوں یا باپ شریک بہنیں ہوں۔ جیسے عرب میں اخیافی، عینی اور الاتی کے نام سے ان کو پکارا گیا ہے۔ اخیافی وہ بہن بھائی کہ جن کی ماں ایک ہے لیکن باپ الگ الگ ہیں، اور عینی اور الاتی جن کی ماں ایک ہے یا ماں الگ الگ بھی ہے لیکن باپ ایک ہی ہے، تو پھر ان کے لیے فلہم الثلثانی، ان کے لیے 2/3 ہے۔ مما ترک، اس میں سے جو مرنے والے نے چھوڑا ہے، کہ اگر بہنیں 2 سے زیادہ ہوں تو پھر بھی ان کو 2/3 ہی ملیں گی اور یہ سب آپس میں تقسیم کر لیں۔ وَإِن كَانُوا، اور اگر ہوں، اخوۃ الرجال و نساء، وہ بھائی مرد اور عورتیں بہت سارے یعنی حقیقی ہیں یا صرف باپ شریک ہے، فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَّيْنِ، بس مرد کو 2 عورتوں کے حصے کے برابر ملے گا اور بھائیوں کو ڈبل حصہ ملے گا۔ یبین اللہ لکم، اور اللہ نے تمہارے لیے بیان فرما دیے ہیں، ان تضلوا، کہ تاکہ تم نہ گمراہ ہو جاؤ، واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ ہر چیز کو بخوبی جانتا ہے۔ آج اس سورت کے اختتام پر یہ چیز غور طلب ہے کہ سورت کی ابتدا میں بھی وراثت کے مسائل بیان ہوئے تھے اور اختتام پر بھی وراثت کا مسئلہ بیان ہو رہا ہے۔ وراثت ایک شرعی مسئلہ ہے جو قرآن پاک میں، احادیث میں بہت کھول کر بیان کیا گیا ہے کہ اگر مرنے والے نے کوئی مال، کوئی وراثت چھوڑی ہے تو سب سے پہلے اس کی کفن دفن کا انتظام ہوگا۔ اس کے بعد اگر اس کے ذمے کوئی قرض ہے تو اس کو ادا کیا جائے گا، حتیٰ کہ یہاں تک کہ اگر بیوی کا مہر بھی اس نے اپنی زندگی میں ادا نہیں کیا تو وہ مہر بھی اسی مال سے ادا کیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد اگر اس نے کوئی وصیت کی ہے تو اس کو پورا کیا جائے گا۔ مگر لوگ وراثت کے مسائل میں بہت کوتاہی کرتے ہیں، بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بیٹیوں کا حق نہیں دیتے، بہنوں کا حق نہیں دیتے، پھوپھیوں کا حق نہیں دیتے، اور ہندوؤں کے ساتھ رہ کے ایک عجیب مت بن گئی ہے کہ جی ہم لڑکی کے پرورش پہ، پڑھائی پہ، اس کی ہم لوگوں نے شادی پہ اتنا خرچ کر دیا، اس کو جہیز اتنا دے دیا کہ اب اس کا وراثت میں کوئی حصہ نہیں رہا۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم نے خود بنا لی ہیں کہ اس کو اگر ہم نے جہیز دیا ہے، جہیز کا اتنا لیوش قسم کا جہیز اور شادی بیاہ، یہ سب اللہ نے حکم نہیں دیے، اللہ نے حکم وراثت کا دیا ہے۔ ہم نے اللہ کے احکامات کو پیچھے چھوڑ کے اپنے جو بنائے ہوئے اصول ہیں، معاشرتی جو ہم نے طریقہ کار رائج کر لیے ہیں اپنے، ان کو ہم نے اہمیت دینی شروع کر دی ہے، جس کی وجہ سے ہم ایک بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کرتے ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ بعض لوگ 60 سال تک بڑی عبادات کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، روزے، حج، زکوٰۃ سب کچھ کرتے ہیں، لیکن جب مرنے کا وقت آتا ہے تو سیدھے جہنم میں جاتے ہیں، اس لیے کہ شرعی وارثوں کا حق نہیں دیتے، ان کی حق تلفی کر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے 60 سال کی عبادات اور ریاضت جو ہے ان کی وہ برباد ہو جاتی ہے۔ تو لہٰذا ان مسائل کو سمجھنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ اللہ پاک نے ہر ایک کا حصہ مقرر فرما دیا اور ہر ایک کا حق بیان کر دیا، کیونکہ واللہ بکل شیء علیم۔ تو اب ہمارا فرض ہے کہ ان مسائل کو ہم سمجھیں اور ان پر عمل کریں اور کوتاہی نہ کریں، ورنہ ہمارے نماز روزے کسی کام نہیں آئیں گے کہ وہاں پر جا کر ہم کیسے کسی کا حق ادا کریں گے جو دنیا میں ہم نے ادا نہیں کیا۔ کسی کی زمین، کسی کا جائیداد اگر ہم نے آج دنیا میں نہیں دی تو وہاں جا کر ہم کیسے اس کو ادا کریں گے؟ تو بہتر ہے کہ یہاں پر ہم نقصان اٹھا لیں لیکن آخرت کے نقصان سے ہم بچ جائیں۔ یہاں کا نقصان وقتی ہے لیکن آخرت کا نقصان دائمی ہے، جس کی کوئی تلافی نہیں۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ان تمام اللہ کی حدود کو، اللہ کے ان تمام جو اللہ نے قوانین بنائے ہیں ہمارے لیے، ان کو ہم سمجھیں اور پھر ہم ان پر عمل کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔